नाहदहू नसल्ली रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे और हमारी दुआएं हैं अल्लाह तबारक ताला आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, सलामती और खैरियत आफ़ियत से रखे, आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। अल्लाह तबारक ताला आपको हर बला से, हर बीमारी से, हर तकलीफ़ से महफूज फरमाए। और ख़ास दुआ है अल्लाह तबारक ताला हमारे वतन अज़ीज़, वतन पाक की, पाकिस्तान की खैर फरमाए और इसके बासियों की खैर फरमाए। जो हमारी वीडियो देख रहे हैं, अल्लाह तबारक ताला से ख़ुसूसी दुआ है कि जो हमारी वीडियो को देखकर, पूरी मुकम्मल तौर पे देखकर, बगैर स्किप किए हुए लाइक व शेयर व सब्सक्राइब करेगा, घंटी का बटन दबाएगा, हमारी ख़ुसूसी दुआ है आज कि अल्लाह तबारक ताला उसके घर में बेशुमार रहमतें अता फरमाए और उसको अपनी रहमतों के साए में लपेट के रखे। खुशियों से उसका घर जो है, खुशियों को गहवारा बना दे अल्लाह तबारक ताला उसको। हर बीमारी से, हर मुसीबत, हर परेशानी से महफूज फरमाए। खुसूसी दुआ है उस लोगों के लिए, उन लोगों के लिए, चाहे मर्द हैं, औरतें हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, जवान हैं, उन लोगों के लिए ये आज खुसूसी फ़कीर की दुआ है। सदका मौला पांचतन पाक इमाम हुसैन व हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अलैहिस्सलाम का, कि जानी कि आज की दुआ इंशाअल्लाह उनके हक़ में है कि जो ये काम करेंगे। ठीक है, हाँ जी, कि जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाकर लाइक व शेयर करेगा, अल्लाह तबारक ताला इंशाअल्लाह उनके घर को अपनी रहमतों का गुआरा बना देगा। ठीक है, और अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। बहुत सारी हमारी खुसूसी दुआएं उसके लिए। तो BH दवाखाना यूट्यूब चैनल की जानब से, जैसा कि पहले भी बताया कि रूहानी अमलियात व नुस्खा जात बताए जाते हैं, आज भी हमारा कुछ जो नुस्खा है ना, इसी तरीके पे है, इसी तौर पे है, रूहानी भी है और जिस्मानी भी है। अब आप सोचें कि रूहानी और जिस्मानी दोनों कैसे हैं। जब आप गौर से बगैर स्किप किए वीडियो देखेंगे तो इंशाअल्लाह आपको पता चल जाएगा कि वाकई ही ये रूहानी और जिस्मानी भी है। तो आए फिर, अगर आपने हमारे चैनल को नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लिया हो, घंटी का बटन दबा लिया हो, तो आए फिर आज के हमारे नुस्खे की जानब चलते हैं। आज का हमारा नुस्खा क्या है कि आपने सालब मिश्री जो है, सालब वाली वो लेनी। ठीक है, तुख्मे कपास लेने 100 ग्राम, सालब मिश्री भी 100 ग्राम, सतावर जो है वो भी 100 ग्राम, इस सब गोल का छिलका जो है ना वो भी 100 ग्राम। ये कितनी चीज़ें हो गई? ये 4 चीज़ें हो गई। ठीक है, सब चीज़ों को आपने, जो 3 चीज़ें हैं, उसका सफ़ूफ बनाना है। बात याद रखें, सिवाय छिलके के उसका सफ़ूफ बना लेना। बनाने के बाद छिलके को साबुत ही इसके अंदर दाखिल कर लेना है। ठीक हो गया। अब आपने गाय का दूध लेना है। गाय का दूध लेना है 1 किलो, जिसके अंदर 5 चम्मच इसके पाउडर के जो हैं वो डालकर उसको अच्छे तरीके से उबाल करना है। उबाल करने के बाद आपने रख देना है। उसके अंदर मीठा वगैरह ना डालें, सुबह को डाल लें, अगर ज़रूरत है तो सुबह को डाल लें। निहार मुँह ये आपने दोनों मियाँ बीवी ने चम्मच के साथ, ये गाढ़ा हो जाएगा दही की तरह, चम्मच के साथ खाना है दोनों मियाँ बीवी ने। ठीक है, नाश्ता इसी के साथ करना है। जानी कि गुर्बत से परहेज करें। ये आपने कम से कम 19 दिन करना है। ये बात याद रखें, 19 दिन करना है ये काम। ठीक है, जब ये अमल मुकम्मल हो, दोनों अफराद नहा धोकर गुस्ल ताज़ा करके 2 रकात नमाज हाजत पढ़े। 2 रकात नमाज हाजत पढ़े। जब 19 दिन आप दवाई खा लें तो सुबह को उठें,
بغیر قربت کے اٹھ کر غسل کریں، کرنے کے بعد یعنی کہ 2 رکعت نماز یعنی کہ حاجت، یعنی اپنی مشکل کی 2 رکعت نفل پڑھنے ہیں، یعنی نفل پڑھنے ہیں، 2 رکعت نفل پڑھنے کے بعد دعا کرنی ہے، اور یہ منت مانگنی ہے مولا حسین لاجپال کے گھر سے، اللہ کی بارگاہ سے ان کا صدقہ دے کر مانگنی ہے دعا، کیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ اور مولا حسین کا صدقہ اور ان کے گھر کی آل اولاد، تمام شہداء کے آل اولاد کا صدقہ جو شہید ہوئے ہیں، تمام کربلا شہید کا صدقہ، اے اللہ پاک مجھے نیک و صالح بیٹا عطا فرما، اور میں جس کا نام اس کا نام یعنی کہ محمد رکھوں گی یا رکھوں گا، دونوں نے ایک ہی دعا کرنی ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ یہ بات یاد رکھیں کہ یہ آپ نے منت مانگنی ہے تو اس طریقے سے وعدہ کرنا ہے رب سے، اے اللہ ہمیں نیک اور صالح اولاد نرینہ عطا فرما، جو زندگی میں ہمارا فرما بردار، نیک اور عمر دراز والا ہو، تو ہم ان کا نام جو ہے محمد رکھیں گے۔ ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ گارنٹی کے ساتھ، انشاءاللہ گارنٹی کے ساتھ بیٹا ہوگا اور صاحب اولاد ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے؟ جو مایوس لوگ ہیں، آج کی ہماری ویڈیو ان لوگوں کے لیے جو اولاد کی وجہ سے مایوس ہیں۔ ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ یہ گارنٹی کے ساتھ اللہ کے حکم سے اللہ تبارک تعالیٰ انہیں نیک بیٹا، صالح بیٹا، زندگی والا بیٹا عطا فرمائے گا۔ ٹھیک ہے؟ اس میں یہی شرط ہے کہ ہماری ویڈیو کو بغیر سکپ کیے دیکھیں، آگے شیئر بھی ضرور کریں، لائک و سبسکرائب کریں، گھنٹی کا بٹن دبائیں، یہ ہماری شرط ہے اس میں۔ ٹھیک ہے؟ تو نماز کا تو ہر مسلمان کو پتہ ہے کہ ہر مسلمان پر فرض ہے، نماز لازمی پڑھا کریں 5 وقت، درود و پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی پر، جو سرکار آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کثرت سے پڑھا کریں۔ ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ اپنی مرادیں پائیں گے۔ تو دیکھتے رہیے ہمارا BH دعا خانہ یوٹیوب چینل۔ اگلی ویڈیو میں ملیں گے اگر زندگی نے ساتھ دیا، کیونکہ اس چیز کا کسی کو کوئی بھروسہ نہیں۔ ٹھیک ہے؟ زندگی نے ساتھ دیا تو اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیں، اس وقت تک ملیں گے پھر انشاءاللہ زندگی کے ساتھ اور بہترین آپ کے لیے نسخے کے ساتھ۔ ٹھیک ہے؟ اور کامیاب کوئی عمل لے کر یا نسخہ لے کے حاضر ہوں گے، تو انشاءاللہ اللہ خیر فرمائے، آپ پر اپنی رحمتیں فرمائے۔ اگر آپ نے ہم سے کوئی رابطہ کرنا ہو فقیر سے، تو واٹس ایپ نمبر لنک پہ دیا گیا ہے، وہاں جائیں، تھامنیل پہ بھی لگے ہوتے ہیں، تو آپ وہاں سے لنک پہ۔ لیکن بہت ضروری بات، نماز کے ٹائم فون نہ کریں، صبح 11 بجے سے لے کے رات یعنی کہ 9 بجے تک، بس وقفہ نماز ضروری ہے، آپ کے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی۔ خدا حافظ۔